एक शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। 111। और अगर हम उन पर फरिश्ते भी उतार दें और उनसे मर्दे बातें भी करें और उनके सामने हम हर चीज को जिंदा भी कर दें तो भी ये लोग ईमान लाने वाले नहीं मगर ये कि अल्लाह चाहे, लेकिन अक्सर उनमें से जाहल हैं। 112। और इसी तरह हमने हर नबी के लिए शरीर आदमियों और जनों को दुश्मन बनाया जो कि एक दूसरे को तम कर हुई बातें फरीक देने के लिए सिखाते हैं, और अगर तेरा रब चाहता तो ये काम न करते सो तो उन्हें और जो झूठ बनाते हैं इसे छोड़ दे। 113। और ताकि उन तम की हुई बातों की तरफ उन लोगों के दिल माइल हों जिन्हें आखिरत पर यकीन नहीं, और ताकि वो लोग उन बातों को पसंद करें और ताकि वो करें जो बड़े काम वो कर रहे हैं। 114। क्या मैं अल्लाह के सिवा और किसी को मुनसिफ बनाऊं? हालांकि उसने तुम्हारी तरफ एक वाज किताब उतारी है और जिन्हें हमने किताब दी है वो जानते हैं कि ये ठीक तेरे रब की तरफ से नाज़िल हुई है, पस तो शक करने वालों में से न हो। 115। और तेरे रब की बातें सच्चाई और इंसाफ की इंतहाई हद तक पहुंची हुई हैं, उसकी बातों को कोई बदल नहीं सकता और वो सुनने वाला जानने वाला है। 116। और अगर तो कहा मानेगा अक्सर उन लोगों का जो दुनिया में है तो तुझे अल्लाह की राह से हटा देंगे, वो तो अपने ख्याल पर चलते और कियास आराइयां करते हैं। 117। तेरा रब खूब जानता है इसे जो उसकी राह से हट जाता है और सीधे रास्ता पर चलने वालों को भी खूब जानता है। 118। सो तुम उस जानवरों में से खाओ जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया है अगर तुम उसके हुक्मों पर ईमान लाने वाले हो। 119। क्या वजह है कि तुम वो चीज ना खाओ जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया हो, हालांकि वो वाज कर चुका है जो कुछ उसने तुम पर हराम किया है। हाँ, मगर वो चीज जिसकी तरफ तुम मजबूर हो जाओ। और बहुत से लोग बेइल्मा के बावजूद अपने ख्यालात की बना पर लोगों को बहकाते हैं। तेरा रब हद से बढ़ने वालों को खूब जानता है। 120। तुम जाहिरी और बातनी सब गिना छोड़ दो, बेशक जो लोग गिना करते हैं इन करीब अपने किए की सजा पाएंगे। 121। और जिस चीज पर अल्लाह का नाम नहीं लिया गया उसमें से न खाओ, और बेशक ये खाना गिना है, और बेशक शैतान अपने दोस्तों के दिलों में डालते हैं ताकि वो तुमसे झगड़ें, और अगर तुमने उनका कहा माना तो तुम भी मुश्रिक हो जाओगे। 122। भला वो शख्स जो मर्दा था फिर हमने इसे जिंदा कर दिया और हमने इसे रोशनी दी कि इसे लोगों में लिए पड़ता है, वह उसके बराबर हो सकता है जो अंधेरों में पड़ा हो वहां से नकुल नहीं सकता। इसी तरह काफिरों की नजर में उनके काम आरास्ता कर दिए गए हैं। 123। और इसी तरह हर बस्ती में हमने गुनाहगारों के सरदार बना दिए हैं ताकि वहां अपने मुकरो फ्रीक का जाल फैलाएं, हालांकि वो अपने फ्रीक के जाल में आप पेंचते हैं मगर वो समझते नहीं। 124। जब उनके पास कोई निशानी आती है तो कहते हैं हम नहीं मानेंगे जब तक कि वो चीज खुद हमें न दी जाए जो अल्लाह के रसूलों को दी गई है, और अल्लाह बेहतर जानता है कि पैगंबरी का काम किसे ले। वो वक्त करीब है जब ये मुजरम अपनी मुकारियों की पादाश में अल्लाह के यहाँ जल्द और सख्त आजाब में मुबतला होंगे। 125। सो जिसे अल्लाह चाहता है कि हिदायत दे तो उसके सेना को इस्लाम के कबूल करने के लिए खोल देता है, और जिसके मुतालिक चाहता है कि गमराह करे उसके सेना को बेहद तंग कर देता है, गो कि वो आसमान पर चढ़ता है। इसी तरह अल्लाह ताला ईमान न लाने वालों पर फटकार डालता है। 126। और ये तेरे रब का सीधा रास्ता है, हमने नसीहत हासिल करने वालों के लिए आयतों को साफ साफ करके बयान कर दिया है। 127। उनके लिए अपने रब के यहाँ सलामती का घर है और वो उनके एमाल के सबब से उनका मददगार है। 128। और जिस दिन उन सब को जमा करेगा जनों की जमात से फरमाएगा तुमने आदमियों से बहुत से अपने ताबा कर लिए थे, और आदमियों में से जो जनों के दोस्त थे कहेंगे ए रब हमारे, हम में से हर एक ने दूसरे से काम निकाला और हम अपनी उस मुयाद को अपहंचे जो तूने हमारे वास्ते मक़र्र की थी। फरमाएगा तुम सबका ठिकाना आग है, उसमें हमेशा रहोगे, उससे सिर्फ वही बचेंगे जिन्हें अल्लाह बचाएगा, बेशक तेरा रब हिकमत वाला जानने वाला है। 129। और इसी तरह हम गिनगारों को एक दूसरे के साथ उनके एमाल के सबब से मिला देंगे। 130। ए जनों और इंसानों की जमात, क्या तुम्हारे पास तुम ही में से रसूल नहीं आए थे जो तुम ही मेरे अहकाम सुनाते थे? वो उस दिन की मुलाकात से तुम ही डराते थे, कहेंगे हम अपने गिना का इकरार करते हैं और उन्हें दुनिया की जिंदगी ने धोखा दिया है और आपने ऊपर ही गवाही देंगे कि वो काफर थे। 131।
یہ اس لیے ہوا کے تیار رب بستیوں کو ظلم کرنے کے باوجود ہلاک نہیں کیا کرتا اس حال میں کہ وہ بے خبر ہوں 132 اور ہر ایک کے لیے ان کے عمل کے لحاظ سے درجے ہیں اور تیرا رب ان کے کاموں سے بے خبر نہیں 133 اور تیرا رب بے پرواہ رحمت والا ہے اگر وہ چاہے تم سب کو اٹھا لے اور تمہارے بعد جسے چاہے تمہاری جگہ آباد کر دے جس طرح تمہیں ایک دوسری قوم کی نسل سے پیدا کیا ہے 134 جس چیز کا تمہیں وعدہ دیا جاتا ہے وہ ضرور آنے والی ہے اور تم عاجز نہیں کر سکتے 135 کہہ دو اے لوگو تم اپنی جگہ پر کام کرتے رہو اور میں بھی کرتا ہوں ان قریب معلوم کر لو گے آخرت کا گھر کس کے لیے ہوتا ہے بے شک ظالم نجات نہیں پاتے 136 اور اللہ کی پیدا کی ہوئی کھیتی اور مویشیوں میں سے ایک حصہ اس کے لیے مقرر کرتے ہیں اور اپنے خیال کے مطابق کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا حصہ ہے اور یہ ہمارے شریکوں کا ہے سو جو حصہ ان کے شریکوں کا ہے وہ اللہ کی طرف نہیں جا سکتا اور جو اللہ کا ہے وہ ان کے شریکوں کی طرف جا سکتا ہے کیسا برا فیصلہ کرتے ہیں 137 اور اسی طرح بہت سے مشرکوں کے خیال میں ان کے شریکوں نے اپنی اولاد کے قتل کرنے کو خوشنما بنا دیا ہے تاکہ انہیں ہلاک میں مبتلا کر دیں اور ان پر ان کے دین کو مشتبہ بنا دیں اگر اللہ تعالی چاہتا تو ایسا نہ کرتے سو انہیں چھوڑ دو اور جو وہ افطرا کرتے ہیں 138 اور کہتے ہیں یہ جانور اور کھیت محفوظ ہیں انہیں صرف وہی لوگ کھا سکتے ہیں جنہیں ہم چاہیں اور کچھ جانور ہیں جن پر سواری حرام کر دی گئی ہے اور کچھ جانور ہیں جن پر اللہ کا نام نہیں لیتے یہ سب اللہ پر افطرا ہے ان قریب اللہ انہیں اس افطرا کی سزا دے گا 139 اور کہتے ہیں جو کچھ ان جانوروں کے پیٹ میں ہے یہ ہمارے مردوں کے لیے خاص ہے اور ہماری عورتوں پر حرام ہے اور جو بچہ مردہ ہو تو دونوں اس کے کھانے میں برابر ہیں اللہ انہیں ان باتوں کی سزا دے گا بے شک وہ حکمت والا جاننے والا ہے 140 تحقیق خسارے میں پڑے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو جہالت اور نادانی کی بنا پر قتل کیا اور اللہ پر بہتان باندھ کر اس رزق کو حرام کر لیا جو اللہ نے انہیں دیا تھا بے شک وہ گمراہ ہوئے اور سیدھی راہ پر نہ آئے 141 اور اسی نے وہ باغ پیدا کیے جو چھتوں پر چڑھائے جاتے ہیں اور جو نہیں چڑھائے جاتے اور کھجور کے درخت و رکھیتی جن کے پھل مختلف ہیں اور زیتون اور انار پیدا کیے جو ایک دوسرے سے مشابہ اور جدا جدا بھی ہیں ان کہ پھل کھاؤ جب وہ پھل لائیں اور جس دن اسے کاٹو اس کا حق ادا کرو اور بیجا خرچ نہ کرو بے شک وہ بیجا خرچ کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا 142 اور بوجھ اٹھانے والے مویشی پیدا کیے اور زمین سے لگے ہوئے اور اللہ کے رزق میں سے کھاؤ اور شیطان کے قدموں پر نہ چلو وہ تمہارا صریح دشمن ہے 143 8 قسمیں پیدا کی بھیڑ میں سے 2 اور بکری میں سے 2 تو پوچھ کے دونوں نر اللہ نے حرام کیے ہیں یا دونوں مادہ یا وہ بچہ جو دونوں مادہ کے رحم میں ہے مجھے اس کی سند بتلاؤ اگر سچے ہو 144 اور اونٹ اور گائے سے 2 قسمیں پیدا کی تو پوچھ دونوں نر حرام کیے ہیں یا دونوں مادہ یا وہ بچہ جو دونوں مادہ کے رحم میں ہے کیا تم موجود تھے جس وقت اللہ نے تمہیں حکم دیا تھا پھر اس سے زیادہ ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹا بہتان باندھے تاکہ لوگوں کو بلا تحقیق گمراہ کرے بے شک اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں کرتا 145 کہہ دو کہ میں اس وحی میں جو مجھے پہنچی ہے کسی چیز کو کھانے والے پر حرام نہیں پاتا جو اسے کھائے مگر یہ کہ وہ مردار ہو یا بہتا ہوا خون یا سور کا گوشت کہ وہ ناپاک ہے یا وہ ناجائز ذبیحہ جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام پکارا جائے پھر جو تمہیں بھوک سے بے اختیار ہوج جائے ایسی حال میں کہ نہ بغاوت کرنے والا اور نہ حد سے گزرنے والا ہو تیرا رب بخشنے والا مہربان ہے 146 اور یہودیوں پر ہم نے سب ناخن والے جانور حرام کر دیے تھے اور بکری میں سے ان دونوں کی چربی حرام کی تھی مگر جو پشت پر یا انتڑیوں پر لگی ہوئی ہو یا جو ہڈی سے ملی ہوئی ہو ہم نے ان کی شرارت کے باعث انہیں یہ سزا دی تھی اور بے شک ہم سچے ہیں 147 پھر اگر تجھے جھٹلائیں تو کہہ دو تمہارا رب بہت وسیع رحمت والا ہے اور گناہگار لوگوں سے اس کا عذاب نہیں ٹلے گا 148 اب مشرک کہیں گے اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم اور نہ ہمارے باپ دادا شرک کرتے اور نہ ہم کسی چیز کو حرام کرتے اور نہ ہم کسی چیز کو حرام کرتے اسی طرح ان لوگوں نے جھٹلایا جو ان سے پہلے تھے یہاں تک کہ انہوں نے ہمارا عذاب چکھا کر دو تمہارے ہاں کوئی ثبوت ہے تو اسے ہمارے سامنے لاؤ تم فقط خیالی باتوں پر چلتے ہو اور صرف تخمینہ ہی کرتے ہو 149 کہہ دو پس اللہ کا الزام پورا ہو چکا پس اگر وہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت کر دیتا 150
उनसे कह दो अपने गवाह लाओ जो उस बात की गवाही दें कि अल्लाह ने उन चीज़ों को हराम किया है, फिर अगर वो ऐसी गवाही दें तब तो उनका एतबार न कर, और जिन्होंने हमारी आयतों को झटलाया है और जो आखिरत पर यकीन नहीं रखते और वो औरों को अपने रब के बराबर करते हैं। 151 कर दो आओ मैं तुम्हें सना दूं जो तुम्हारे रब ने तुम पर हराम किया है, ये कि उसके साथ किसी को शरीक न बनाओ, और माँ बाप के साथ नेकी करो, और तंगदस्ती के सबब अपनी औलाद को कत्ल न करो, हम तुम्हें और उन्हें रिज़्क़ दें गे, और बेहियाई के जाहिर और पोशीदा कामों के करीब न जाओ, और न हक किसी जान को कत्ल न करो जिसका कत्ल अल्लाह ने हराम किया है, तुम्हें ये हुक्म देता है ताकि तुम समझ जाओ। 152 और स्वाय किसी बेहतर तरीका के यतीम के माल के पास न जाओ यहाँ तक कि वो अपनी जवानी को पहनचे, और नाप और तोल को इंसाफ से पूरा करो, हम किसी को उसकी ताकत से ज्यादा तकलीफ नहीं देते, और जब बात कहो इंसाफ से कहो अगरचा रिश्तेदारी हो, और अल्लाह का अहद पूरा करो, तुम्हें ये हुक्म दिया है ताकि तुम नसीहत हासिल करो। 153 और बेशक यही मेरा सीधा रास्ता है, सो इसी का उत्तबा करवावर दूसरे रास्तों पर मत चलो, वो तुम्हें अल्लाह की राह से हटा देंगे, तुम्हें इसी का हुक्म दिया है ताकि तुम परहेजगार हो जाओ। 154 फिर हमने नेकों पर नोमत पूरी करने के लिए मूसा को किताब दी जिसमें हर चीज की तफसील और हदायत और रहमत थी ताकि वो लोग अपने रब की मुलाकात पर ईमान लाएं। 155 ये बरकत वाली किताब हमने उतारी है, सो उसका उत्तबा करो और डरो ताकि तुम पर रहम किया जाए। 156 ताकि तुम ये न कहो कि हमसे पहले दो फर्कों पर किताब नाज़िल हुई थी और हम तो उनके पढ़ने पढ़ाने से बेखबर थे। 157 या ये कहो कि अगर हम पर किताब नाज़िल की जाती तो हम उनसे बेहतर राह पर चलते, सो तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक वाज़ किताब और हदायत और रहमत आ चुकी है, अब उससे ज्यादा कौन जालिम है जो अल्लाह की आयतों को झुठलाए और उनसे मुंह मोड़े। जो लोग हमारी आयतों से मुंह मोड़ते हैं हम उन्हें उनके मुंह मोड़ने के बावजूद बड़े आज़ाब की सजा देंगे। 158 ये लोग उसके मुंतजिर हैं कि उनके पास फरिश्ते आवी या तेरा रब आए या तेरे रब की कोई निशानी आएगी, तो किसी ऐसे शख्स का ईमान काम ना आएगा जो पहले ईमान न लाया हो या उसने ईमान लाने के बाद कोई नेक काम न किया हो। कर दो इंतजार करो, हम भी इंतजार करने वाले हैं। 159 जिन्होंने अपने दीन को टिकड़े टिकड़े कर दिया और कई जमातें बन गए, तेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं, उसका काम अल्लाह ही के हवाले है, फिर वही उन्हें बतलाएगा जो कुछ वो करते थे। 160 जो कोई एक नेकी करेगा उसके लिए 10 गुना अजर है, और जो बदी करेगा सो इसे इसी के बराबर सजा दी जाएगी और उन पर जुल्म न किया जाएगा। 161 कर दो मेरे रब ने मुझे एक सीधा रास्ता बतला दिया है, एक सही दीन इब्राहिम की मल्क जो एक ही तरफ का था और मुश्रिकों में से नहीं था। 162 कर दो बेशक मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरा जना और मेरा मरना अल्लाह ही के लिए है जो सारे जहान का पालने वाला है। 163 उसका कोई शरीक नहीं और मुझे इसी का हुक्म दिया गया था और मैं सबसे पहले फरमाबरदार हूँ। 164 कर दो क्या अब मैं अल्लाह के सिवा और कोई रब तलाश करूं, हालांकि वही हर चीज का रब है, और जो शख्स कोई गिना करेगा तो वो इसी के जिम्मा है, और एक शख्स दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा, फिर तुम्हारे रब के यहाँ ही सबको लौट कर जाना है, सो जिन बातों में तुम झगड़ते थे वो तुम्हें बतला दिएगा। 165 उसने तुम्हें जमीन में नाइब बनाया है और बाज के बाज पर दर्जे बुलंद कर दिए हैं ताकि तुम्हें अपने दिए हुए हुक्मों में आजमाए, बेशक तेरा रब जल्दी आजाब देने वाला है और बेशक वो बख्शिशने वाला मेहरबान है। एक शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। एक अलमस दो ये किताब तेरी तरफ भेजी गई है ताकि तो उसके जरिया से डराए और उससे तेरे दिल में तंगी न होनी चाहिए, और ये ईमान वालों के लिए नसीहत है। 3 जो चीज तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर उतरी है उसका उत्तबा करो और अल्लाह को छोड़कर दूसरे दोस्तों की ताबादारी न करो, तुम लोग बहुत ही कम नसीहत मानते हो। 4 और कितनी बस्तियां हमने हलाक कर दी हैं जिन पर हमारा अजाब रात को आया ऐसी हालत में कि दोपहर को सोने वाली
تھے 5 جس وقت ان پر ہمارا عذاب آیا پھر ان کی یہی پکار تھی، کہتے تھے بے شک ہم ہی ظالم تھے۔ 6 پھر ہم ان لوگوں سے ضرور سوال کریں گے جن کے پاس پیغمبر بھیجے گئے تھے، اور ان پیغمبروں سے ضرور پوچھیں گے 7 پھر اپنے علم کی بنا پر ان کے سامنے بیان کر دیں گے اور ہم کہیں غائب نہ تھے۔ 8 اور واقعی اس دن وزن بھی ہوگا جس شخص کا پلہ بھاری ہوگا، سو ایسے لوگ کامیاب ہوں گے۔ 9 اور جس کا پلہ ہلکا ہوگا سو یہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنا نقصان کیا اس لیے کہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ 10 اور ہم نے تمہیں زمین میں جگہ دی اور اس میں تمہاری زندگی کا سامان بنا دیا، تم بہت کم شکر کرتے ہو۔ 11 اور ہم نے تمہیں پیدا کیا، پھر تمہاری صورتیں بنائیں، پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، پھر سوائے ابلیس کے سب نے سجدہ کیا، وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہ تھا۔ 12 فرمایا تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے منع کیا ہے، جبکہ میں نے تجھے حکم دیا، کہا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا ہے۔ 13 کہا تو یہاں سے اتر جا، تجھے یہ لائق نہیں کہ یہاں تکبر کرے، پس نکل جا، بے شک تو ذلیلوں میں سے ہے۔ 14 کہا مجھے اس دن تک مہلت دے جس دن لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے۔ 15 فرمایا تجھے مہلت دی گئی ہے۔ 16 کہا جیسا تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، میں بھی ضرور ان کی طاق میں تیری سیدھی راہ پر بیٹھوں گا۔ 17 پھر ان کے پاس، ان کے آگے، ان کے پیچھے، ان کے دائیں اور ان کے بائیں سے آؤں گا، اور تو اکثر کو ان میں سے شکر گزار نہیں پائے گا۔ 18 فرمایا یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، جو شخص ان سے تیرا کہا مانے گا میں تم سب کو جہنم میں بھر دوں گا۔ 19 اور اے آدم تو اور تیری عورت جنت میں رہو، پھر جہاں سے چاہو کھاؤ، اور اس درخت کے پاس نہ جاؤ ورنہ بے انصافوں میں سے ہو جاؤ گے۔ 20 فران ہی شیطان نے بہکایا تاکہان کی شرم گاہیں جو ایک دوسرے سے چھپائی گئی تھی ان کے سامنے کھول دے، اور کہا تمہیں تمہارے رب نے اس درخت سے نہیں روکا مگر اس لیے کہ کہیں تم فرشتے ہو جاؤ یا ہمیشہ رہنے والے ہو جاؤ۔ 21 اور ان کے روبرو قسم کھائی کہ البتہ میں تمہارا خیرہ خواہ ہوں۔ 22 پھر انہیں دھوکہ سے مائل کر لیا، پھر جب ان دونوں نے درخت کو چکھا تو ان پر ان کی شرم گاہیں کھل گئیں اور اپنے اوپر باشت کے پتے جوڑنے لگے، اور انہیں ان کے رب نے پکارا کیا میں نے تمہیں اس درخت سے منع نہیں کیا تھا اور تمہیں کی نہ دیا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ 23 ان دونوں نے کہا اے رب ہمارے، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اور اگر تو ہمیں نہ بخشے گا اور ہم پر رحم نہ کرے گا تو ہم ضرور تباہ ہو جائیں گے۔ 24 فرمایا یہاں سے اترو، تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے اور تمہارے لیے زمین میں ٹھکانا ہے اور ایک وقت تک نفع اٹھانا ہے۔ 25 فرمایا تم اسی میں زندہ رہو گے اور اسی میں مرو گے اور اسی سے نکالے جاؤ گے۔ 26 اے آدم کی اولاد، ہم نے تم پر پوشاک اتاری جو تمہاری شرم گاہیں ڈھانکتی ہیں، اور آرائش کے کپڑے بھی اتارے، اور پرہیزگاری کا لباس وہ سب سے بہتر ہے، یہ اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے۔ 27 اے آدم کی اولاد، تمہیں شیطان نہ بہکائے جیسا کہ اس نے تمہارے ماں باپ کو باشت سے نکال دیا، ان سے ان کے کپڑے اتروائے تاکہ تمہیں ان کی شرمگاہیں دکھائے وہ، اور اس کی قوم تمہیں دیکھتی ہے جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھتے۔ ہم نے شیطانوں کو ان لوگوں کا دوست بنا دیا ہے جو ایمان نہیں لاتے۔ 28 اور جب کوئی برا کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے اسی طرح اپنے باپ دادا کو کرتے دیکھا ہے، اور اللہ نے بھی ہمیں یہ حکم دیا ہے، کہہ دو بے شک اللہ بے حیائی کا حکم نہیں کرتا، اللہ کے ذمہ وہ باتیں کیوں لگاتے ہو جو تمہیں معلوم نہیں۔ 29 کہہ دو میرے رب نے انصاف کا حکم دیا ہے، اور ہر نماز کے وقت اپنے منہ سیدھے کرو اور اس کے خالص فرمانبردار ہو کر اسے پکارو، جس طرح تمہیں پہلے پیدا کیا ہے اسی طرح دوبارہ پیدا ہوگے۔ 30 ایک جماعت کو ہدایت دی اور ایک جماعت پر گمراہی ثابت ہو چکی، انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو اپنا دوست بنایا ہے اور خیال کرتے ہیں کہ وہ ہدایت پر ہیں۔ 31 اے آدم کی اولاد، تم مسجد کی حاضری کے وقت اپنا لباس پہن لیا کرو اور کھاؤ اور پیو اور حد سے نہ نکلو، بے شک اللہ حد سے نکلنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ 32 کہہ دو اللہ کی زینت کو کس نے حرام کیا ہے جو اس نے اپنے بندوؤں کے واسطے پیدا کی ہے، اور اس نے کھانے کی ستھری چیزیں حرام کی۔ کہہ دو دنیا کی زندگی میں یہ نعمتیں اصل میں ایمان والوں کے لیے ہیں، قیامت کے دن خالص انہیں کے لیے ہو جائیں گی۔ اسی طرح ہم آیتیں مفصل بیان کرتے ہیں ان کے لیے جو سمجھتے ہیں۔ 33
کہہ دو میرے رب نے صرف بے حیائی کی باتوں کو حرام کیا ہے، خواہ وہ علانیہ ہوں یا پوشیدہ، اور ہر گناہ کو ناحق کسی پر ظلم کرنے کو بھی، اور یہ کہ اللہ پر وہ باتیں کہو جو تم نہیں جانتے۔ 34 اور ہر ایک گروہ کے لیے ایک میعاد معین ہے، پھر جب وہ میعاد ختم ہوگی اور وقت نہ ایک گھڑی پیچھے ہٹیں گے اور نہ آگے بڑھیں گے۔ 35 اے آدم کی اولاد، اگر تم میں سے تمہارے پاس رسول آئیں جو تمہیں میری آیتیں سنائیں، پھر جو شخص ڈرے گا اور اصلاح کرے گا ایسوں پر کوئی خوف نہ ہوگا اور نہ وہ غم کھائیں گے۔ 36 اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے تکبر کیا وہی دوزخی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے۔ 37 پھر اس سے زیادہ ظالم کون ہوگا؟ اللہ پر بہتان باندھے یا اس کے حکموں کو جھٹلائے۔ ان لوگوں کا جو کچھ نصیب ہے وہ ان کو مل جائے گا، یہاں تک کہ جب ان کے ہاں ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ان کی روح قبض کرنے کے لیے آئیں گے تو کہیں گے کہ وہ کہاں گئے اللہ کو چھوڑ کر جن کی تم عبادت کرتے تھے؟ کہیں گے ہم سے سب غائب ہو گئے اور اپنے کافر ہونے کا اقرار کرنے لگیں گے۔ 38 فرمائے گا جنوں اور آدمیوں میں سے جو امتیں تم سے پہلے ہو چکی ہیں ان کے ساتھ دوزخ میں داخل ہو جاؤ، جب ایک امت داخل ہوگی تو دوسری پر لعنت کرے گی، یہاں تک کہ جب اس میں سب گر جائیں گے تو نون کے پچھلے پہلوں سے کہیں گے اے رب ہمارے، ہمیں انہوں نے گمراہ کیا سو تو انہیں آگ کا دگنا عذاب دے۔ فرمائے گا کہ دونوں کو دگنا ہے لیکن تم نہیں جانتے۔ 39 اور پہلے پچھلوں سے کہیں گے پس تمہیں ہم پر کوئی فضیلت نہیں، بس اپنی کمائی کے عذاب چکھو۔ 40 بے شک جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان کے مقابلہ میں تکبر کیا ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور نہ وہ جنت میں داخل ہوں گے، یہاں تک کہ ان سوئی کے ناکے میں گھس جائے، اور ہم گناہگاروں کو اسی طرح سزا دیتے ہیں۔ 41 ان کے لیے دوزخ کا بچھونا اور اوپر سے اڑنا ہے، اور ہم ظالموں کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ 42 اور جو ایمان لانے اور نیکیاں کی ہم کسی پر بوجھ نہیں رکھتے مگر اس کی طاقت کے موافق وہی باشتی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ 43 اور جو کچھ ان کے دلوں میں خفگی ہوگی ہم اسے دور کر دیں گے، ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور وہ کہیں گے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں یہاں تک پہنچایا اور ہم راہ نہ پاتے اگر اللہ ہماری رہنمائی نہ فرماتا۔ بے شک ہمارے رب کے رسول سچی بات لائے تھے، جور آواز آئے گی کہ یہ جنت ہے، تم اپنے اعمال کے بدلے اس کے وارث ہو گئے ہو۔ 44 اور باشت والے دوزخیوں کو پکاریں گے کہ ہم نے وعدہ سچا پایا جو ہمارے رب نے ہم سے کیا تھا، آیا تم بھی اپنے رب کے وعدہ کو سچا پایا؟ وہ کہیں گے ہاں، پھر ایک پکارنے والا ان کے درمیان پکارے گا کہ ان ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ 45 جو اللہ کی راہ سے روکتے تھے اور اسے ٹیڑھا کرنا چاہتے تھے اور وہ آخرت کے منکر تھے۔ 46 اور ان دونوں کے درمیان ایک دیوار ہوگی اور اعراف کے اوپر ایسے مرد ہوں گے کہ ہر ایک کو اس کی نشانی سے پہچان لیں گے، اور جنت والوں کو پکار کر کہیں گے کہ تم پر سلام ہو، وہ ابھی جنت میں داخل نہیں ہوئے اور امیدوار ہیں۔ 47 اور جب ان کی نگاہ دوزخ والوں کی طرف کرے گی تو کہیں گے اے رب ہمارے، ہمیں ظالموں کے ساتھ نہ ملا۔ 48 اور اعراف والے پکاریں گے جنہیں وہ ان کی نشانی سے پہچانتے ہوں گے، کہیں گے تمہاری جماعت تمہارے کسی کام نہ آئی اور نہ وہ جو تم تکبر کیا کرتے تھے۔ 49 یہ وہی ہیں جن کے متعلق تم قسم کھاتے تھے کہ انہیں اللہ کی رحمت نہیں پہنچے گی، انہیں کہا گیا ہے جنت میں چلے جاؤ، تم پر نہ ڈر ہے اور نہ تم غمگین ہوگے۔ 50 اور دوزخ والے باشت والوں کو پکاریں گے کہ ہم پر تھوڑا سا پانی بہا دو یا کچھ اس چیز میں سے دو جو تمہیں اللہ نے رزق دیا ہے، کہیں گے بے شک اللہ نے انہیں دونوں چیزوں کو کافروں پر حرام کیا ہے۔ 51 جنہوں نے اپنا دین تماشا اور کھیل بنایا اور انہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا ہے، سو آج ہم انہیں بھلا دیں گے جس طرح انہوں نے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا اور جیسا وہ ہماری آیتوں سے انکار کرتے تھے۔ 52 اور ہم نے ان کے پاس ایک ایسی کتاب پہنچا دی ہے جسے ہم نے اپنے علم کامل سے بہت ہی واضح کر کے بیان کر دیا ہے، وہ ہدایت ہے اور رحمت ہے۔ 53 ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے آئے ہیں انہیں اور کسی بات کا انتظار نہیں، صرف آخری نتیجہ کا انتظار ہے، جس دن اس کا آخری نتیجہ سامنے آئے گا، اس دن جو اسے پہلے بھولے ہوئے تھے کہیں گے کہ واقعی ہمارے رب کے رسول کی سچی باتیں لائے تھے، سو اب کیا کوئی ہمارا سفارشی ہے جو ہماری سفارش کرے، یا کیا ہم پھر واپس بھیجے جا سکتے ہیں تاکہ ہم ان کے اعمال کے خلاف جنہیں کیا کرتے تھے دوسرے اعمال کریں؟ بے شک انہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال دیا اور جو باتیں بناتے تھے وہ سب گم ہو گئیں۔ 54
बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिन में पैदा किया, फर्श पर करार पकड़ा, रात से दिन को ढांक देता है, वो उसके पीछे दौड़ता हवा आता है और सूरज और चांद और सितारे अपने हुक्म के ताबादार बना कर पैदा किए। इसी का काम है पैदा करना और हुक्म फरमाना। अल्लाह बड़ी बरकत वाला है जो सारे जहान का रब है। 55 अपने रब को आजजी और चपके से पकारो, इसे हद से बढ़ने वाले पसंद नहीं आते। 56 और जमीन में उसकी असलाह के बाद फसाद मत करो और इसे डर और तम से पकारो, बेशक अल्लाह की रहमत निकोकारों से करीब है। 57 और वही है जो मीना से पहले खुशखबरी देने वाली हवाएं चलाता है, यहाँ तक कि जब हवाएं भारी बादलों को इकट्ठा लाती हैं तो हम मसा बादल को मर्दा शहर की तरफ हाँक देते हैं, फिर हम मसा बादल से पानी उतारते हैं, फिर उससे सब तरह के फल निकालते हैं, इसी तरह हम मर्दों को निकालेंगे ताकि तुम नसीहत हासिल करो। 58 और जो शहर पाकीज़ा है उसका सब्जा उसके रब के हुक्म से निकलता है, और जो उसमें खराब है जो कुछ उसमें से निकलता है नापसी होता है। इसी तरह हम शक्र गुजारों के लिए मुख्तलिफ तरीकों से आयतें बयान करते हैं। 59 बेशक हमने नवा को उसकी कौम की तरफ भेजा, बस उसने कहा है मेरी कौम अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई मबूद नहीं, मैं तुम पर एक बड़े दिन के आजाब से डरता हूँ। 60 उसकी कौम के सिरदारों ने कहा हम तुझे सिरी गमराही में देखते हैं। 61 फरमाया है मेरी कौम में हरगिज़ गमराह नहीं हूँ, लेकिन मैं जहान के परवरदिगार की तरफ से भेजा हुआ हूँ। 62 तम ही अपने रब के पैगाम पहुंचाता हूँ और तम ही नसीहत करता हूँ और अल्लाह की तरफ से वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। 63 क्या तुम ही उस बात से ताज भवा के तुम्हारे रब की तरफ से तुम ही में से एक मर्द की जुबानी तुम्हारे पास नसीहत आई है ताकि वो तुम ही डराए और ताकि तुम परहेजगार हो जाओ और ताकि तुम पर हम किए जाओ। 64 फिर इन्होंने इसे झटलाया, फिर हमने इसे और उसके साथियों को कुश्ती में बचा लिया, और जो हमारी आयतों को झटलाते थे उन्हें गर्क कर दिया, बेशक वो लोग अंधे थे। 65 और कौम आद की तरफ उनके भाई हूद को भेजा, फरमाया है मेरी कौम अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई मबूद नहीं, सो क्या तुम डरते नहीं। 66 उसकी कौम के काफर सरदार बोले हम तो तुम ही बेवकूफ समझते हैं और हम तुझे झूठा ख्याल करते हैं। 67 फरमाया है मेरी कौम में बेवकूफ नहीं हूँ, लेकिन मैं परवरदिगार आलम की तरफ से भेजा हुआ हूँ। 68 तुम ही अपने रब के पैगाम पहुंचाता हूँ और तुम्हारा अमानतदार खैर ख्वाह हूँ। 69 क्या तुम ही ताज हवा के तुम्हारे रब की तरफ से तुम ही में से एक मर्द की जुबानी तुम्हारे पास नसीहत आई है ताकि तुम ही डराए और याद करो, जबकि तुम ही कौम नवा के बाद जानशीन बनाया और डील डोल में तुम ही खिलाओ ज्यादा दिया, सो अल्लाह की नोमतों को याद करो ताकि तुम नजात पाओ। 70 उन्होंने कहा क्या तो हमारे पास उस लिए आया है कि हम एक अल्लाह की बंदगी करें और हमारे बाप दादा जिन्हें पूछते रहे उन्हें छोड़ दें, बस जिस चीज से तो हमें डराता है वो ले आ, अगर तो सच्चा है। 71 फरमाया तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर आजाब और गसा वाक़ई हो चुका, मुझसे उन नामों पर क्यों झगड़ते हो जो तुमने और तुम्हारे बाप दादू ने माफ़ किए हैं। अल्लाह ने उनके लिए कोई दलील नहीं उतारी, सो इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वाला हूँ बेहतर। फिर हमने इसे और उसके साथियों को अपनी रहमत से बचा लिया, और जो हमारी आयतों को झटलाते थे उनकी जड़ काट दी और वो मोमन नहीं थे। 73 और समूद की तरफ उनके भाई साल को भेजा, फरमाया है मेरी कौम अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई मबूद नहीं, तुम ही तुम्हारा रब की तरफ से दलील पहुंच चुकी है, ये अल्लाह की ऊँटनी तुम्हारे लिए निशानी है, सो इसे छोड़ दो कि अल्लाह की जमीन में खाए और इसे बड़ी तरह से हाथ न लगाओ वरना तुम ही दर्दनाक अजाब पकड़ेगा। 74 और याद करो जबकि तुम ही आग के बाद जानशीन बनाया और तुम ही जमीन में जगह दी कि नरम जमीन में महल बनाते हो और पहाड़ों में घर तराशते हो, सो अल्लाह के एहसान को याद करो और जमीन में फसाद मत मचाते करो। 75 उस कौम के मुतकबर सिरदारों ने गरीबों से कहा जो ईमान लाचे थे, क्या तुम ही अपन है कि साल को उसके रब ने भेजा है। उन्होंने कहा जो वो लेकर आया है हम उस पर ईमान लाने वाले हैं। 76 मुतकबरों ने कहा जिस पर तुम ही यकीन है हम इसे नहीं मानते। 70 फिर ऊँटनी के पांव काट डाले और अपने रब के हुक्म से सरकुशी की और कहा है साल लिया हम पर जिससे तो हमें डराता था अगर तो रसूल है। 78 बस उन्हें जल्जला ने आ पकड़ा, फिर सुबह को अपने घरों में औंधे पड़े हुए रह गए। 79
फिर साल्ह उनसे मुंह मोड़ कर चले और फरमाया, ए मेरी कौम, मैं तुम्हें अपने रब का पैगाम पहुंचा चुका और तुम्हारी खैर ख्वाही की, लेकिन तुम खैर ख्वाहों को पसंद नहीं करते थे। इसी और लूत को भेजा जब उसने अपनी कौम को कहा, क्या तुम ऐसी बेहियाई करते हो कि तुमसे पहले इसे जहान में किसी ने नहीं किया आकाशी। बेशक तुम औरतों को छोड़कर मर्दों से शहौतरानी करते हो, बल्कि तुम हद से बढ़ने वाले हो। 82। और उसकी कौम ने कोई जवाब नहीं दिया मगर यही कहा कि उन्हें अपने शर से निकाल दो, ये लोग बहुत ही पाक बनना चाहते हैं। 83। फिर हमने इसे और उसके घर वालों को स्वाय उसकी बीवी के बचा लिया कि वो वहां रहने वालों में रह गई। 84। और हमने उन पर मीना बरसाया, फिर देखिए गिनाहगारों का क्या अंजाम हुआ। 85। और मदीन की तरफ उसके भाई शुएब को भेजा, फरमाया, ए मेरी कौम, अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवा तुम्हार कोई मबूद नहीं, तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास दलील पहुंच चुकी है, सो नाप और रतूल को पूरा करो और लोगों को उन की चीजें गुट्टा करना दो और जमीन में उसकी असलाह के बाद फसाद मत करो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम ईमानदार हो। 86। और सड़कों पर उस गर्ज से मत बैठा करो कि अल्लाह पर ईमान लाने वालों को धमकियां दो, और अल्लाह की राह से रोको और रास में टेढ़ापन तलाश करो, और उस हालात को याद करो जबकि तुम थोड़े थे, फिर अल्लाह ने तुम्हें ज्यादा कर दिया, और देखो फसाद करने वालों का अंजाम क्या हुआ है। 87। और अगर तुम में से एक जमात उस पर ईमान ले आई है जो मेरे जरिए से भेजा गया है, और एक जमात ईमान नहीं लाई, बस सब्र करो जब तक अल्लाह हमारे दरमियान फैसला करे, और वो सबसे बेहतर फैसला करने वाला है।